अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, नूरानी खबरों में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको वलियों के शहंशाह महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के वालिद ग्रामी हज़रत शेख अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बताने वाले हैं। नाज़रीन, वली अल्लाह से मुतालिक अल्लाह तबारक व ताला कुरान शरीफ में इरशाद फरमाता है कि सच्चे के साथ हो जाओ। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे एक सेब ने अल्लाह के वली के मुकाम को बुलंद किया और कैसे अल्लाह के नेक बंदे की परहेजगारी ने इस कायनात को वलियों के शहंशाह कुतुब रब्बानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आज़म दस्तगीर अता किया। तो नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसके अलावा नाज़रीन, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल नूरानी खबरें को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर पास ही में लगे बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे चैनल पर अपलोड होने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। नाजरीन, हज़रत गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के वालिद शेख अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह एक दरिया के किनारे बैठे हुए थे। भूख ने बेहाल कर दिया है, प्यास की शिद्दत ने बेचैन कर दिया है। इतने में देखते हैं कि दरिया के अंदर से एक सेब बहता हुआ आ रहा है। उस सेब को आप रहमतुल्लाह अलैह ने भूख की शिद्दत की वजह से तनावुल कर लिया, यानी खा लिया। अभी आधा सेब ही खाया था कि अंदर से तकवे ने झिंझोड़ कर रख दिया। ए अबू सालेह, तूने सेब खाया है। यह सेब किसी के बाग का है, बाग किसी मालिक का होगा और तूने मालिक के बगैर इजाजत के सेब खाया है। तेरा तकवा, तेरे तकवे का क्या हुआ? कहाँ गई तेरी परहेजगारी? हज़रत अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह ने अपने तकवे यानी परहेजगारी की वजह से आप रहमतुल्लाह अलैह वहाँ से तकरीबन 10 मील के फासले पर जो बाग था वहाँ का सफ़र करते हैं और जब उस बाग के करीब पहुँचते हैं तो एक बुजुर्ग को देखते हैं। वह बुजुर्ग बाग के अंदर बैठे हुए अल्लाह का जिक्र कर रहे होते हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उनके पास जाकर उन्हें सलाम किया। बुजुर्ग ने जवाब दिया और कहा, बताइए क्या बात है? हज़रत अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, मैंने आपके बाग का एक सेब खा लिया है, मैं उसकी माफ़ी के लिए आपके पास आया हूँ। बुजुर्ग ने जब गौर से आप रहमतुल्लाह अलैह की पेशानी पर देखा तो बुलंदी के आसार पेशानी से जाहिर हो रहे थे। पेशानी को देखकर कहा, बेटा, हम माफ़ी तो दे ही देंगे, लेकिन हमारी 2 शर्तें हैं, जिसमें से एक शर्त यह है कि तुम्हें बाग की देखभाल करनी होगी और दूसरी शर्त हम तुम्हें पहली शर्त के पूरा होने के बाद ही बताएंगे। शर्त के मुताबिक गौसे आज़म दस्तगीर के वालिद उस बाग की देखभाल करने लगे। एक दिन अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह बाग के अंदर थे। इतने में बाग के मालिक अब्दुल्ला सोमई कुछ मेहमानों के साथ बाग में आते हैं। नाजरीन, आपको बता दें कि अब्दुल्ला सोमई और कोई नहीं बल्कि गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के नाना जान हुए। नाज़रीन, अब आप ये सोच रहे होंगे कि बाग के मालिक गौसे आज़म दस्तगीर के नाना जान कैसे बने? तो इसका जवाब वह दूसरी शर्त है जो बहुत दिलचस्प और ईमान अफरोज है। बहरहाल नाज़रीन, मेहमान कहते हैं कि हमें बाग का ज़रा फल खिलाओ, हम इस बाग के सेब खाना चाहते हैं। गौसे आज़म के नाना अब्दुल्ला सोमई ने गौसे आज़म के वालिद हज़रत शेख अब्दुल सालेह जंगी दोस्त रहमतुल्लाह अलैह से कहा, जाओ और मीठे मीठे फल तोड़ कर लाओ। आप रहमतुल्लाह अलैह
پھل توڑ کر لاتے ہیں اور مہمانوں کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ ناظرین، اللہ کی شان دیکھیے، مہمان جس بھی پھل کو ہاتھ لگاتے وہ پھل یا تو پھیکا نکل جاتا یا پھر وہ پھل کھٹے نکل جاتے۔ پریشان ہو کر مہمانوں نے سیب پھینک دیے اور کہا، یہ کیسا نوکر رکھا ہے، اسے تو یہی نہیں پتا کہ مہمان کی مہمان نوازی کیسے کی جاتی ہے، اسے یہی نہیں معلوم کہ مہمان کے لیے میٹھے پھل لائے جاتے ہیں۔ یہ سن باغ کے مالک نے کہا، بیٹا ابو صالح، تجھے ابھی تک یہ معلوم نہیں چلا کہ میرے باغ کے کون سے پیڑ کے پھل میٹھے ہیں اور کون سے پیڑ کے پھل کھٹے ہیں؟ ناظرین، غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے والد کہتے ہیں، پتہ اسے چلتا ہے جو کھاتا ہے۔ میں جب سے تمہارے باغ میں آیا ہوں میں نے کسی باغ کے پھل کو ہاتھ نہیں لگایا ہے۔ غوث اعظم کے والد کا جب یہ جملہ سنا تو مہمان بول اٹھے کہ ہم اس کی بات کو تسلیم نہیں کرتے کہ اس نے اب تک باغ کے کسی پھل کو نہ کھایا ہو۔ تب غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے نانا جان نے کہا کہ تم اس نوجوان کو نہیں جانتے، اس کی عظمت کو نہیں جانتے، نہ ہی اس کے مرتبے کو جانتے ہو۔ تمہیں بتا دوں کہ ایک دن سخت طوفان آیا تھا، سخت آندھی آئی تھی، اوروں کے باغوں کے پھل زمین پر گر رہے تھے۔ میں اپنے گھر سے نکلا اور اپنے باغ کے اندر آیا۔ میں نے دیکھنا چاہا کہ میرے باغ کے کیا حال ہے۔ میں نے دیکھا کہ میرے اس باغ کے اندر یہ نوجوان آندھی میں اپنا چراغ جلا کر قرآن کی تلاوت کر رہا تھا۔ سب لوگوں کے باغوں کے پھل تو زمین پر تھے لیکن میرے باغ کا ایک بھی پھل زمین پر نہیں گرا تھا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، کسی نے صحیح کہا ہے کہ جب باپ نیک ہوتا ہے، جب باپ متقی ہوتا ہے، جب ماں پارسا ہوتی ہے، اللہ کی ولیاں ہوتی ہے، تو ایسے گلشن میں جو پھول کھلتا ہے اسی پھول کو دنیا قطب ربانی کہتی ہے، اسی پھول کو دنیا محبوب سبحانی کہتی ہے، اسی کو دنیا غوث اعظم دستگیر کہتی ہے۔ تبھی تو پوری دنیا کے مسلمان بریلی کے امام کے زبان میں پکار کر کہتے ہیں، واہ کیا مرتبہ ہے غوث بالا تیرا، کہ واہ کیا مرتبہ ہے غوث بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا، سر بھلا کوئی کیا جانے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ تلوا تیرا۔ ناظرین، غوث اعظم دستگیر کا مرتبہ دنیا کے تمام ولیوں سے اعلیٰ ہے۔ ناظرین، جب غوث اعظم دستگیر مدرسہ پڑھنے جاتے تو انسانوں کی جگہ فرشتے خود اعلان کرتے کہ راستہ خالی کرو، اللہ کا ولی آ رہا ہے۔ ناظرین، اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس باغ کے مالک یعنی غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کے نانا جان نے غوث اعظم دستگیر کے والد کے سامنے دوسری شرط کون سی رکھی تو ہمیں کامنٹ کر اس ایمان افروز واقعے کے لیے کامنٹ باکس میں سبحان اللہ لکھ کر دوسری شرط ٹائپ کریں۔ انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں اس ویڈیو کی مکمل جانکاری پیش کریں گے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو اللہ کے تمام ولیوں، بزرگان دین اور اولیاء اکرام سچے دل سے محبت کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو اللہ کے سب سے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ آمین۔ خدا حافظ۔